तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने का सही तरीक़ा क्या है? बहुत से लोग नहीं जानते। अक्सर लोग तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते तो है लेकिन चंद ये गलतियां करते हैं। तहज्जुद की नमाज़ की नियत कैसे करें? तहज्जुद की नमाज़ में सूरह इखलास कितनी बार पढ़नी होती है? 8 मरतबा, 6 मरतबा, 4 मरतबा या 2 मरतबा? तहज्जुद में कोई और सूरत पढ़ सकते हैं या नहीं? क्या तहज्जुद के लिए सोना ज़रूरी है? बग़ैर सोए भी हम तहज्जुद की नमाज़ पढ़ सकते हैं। तहज्जुद की नमाज का वक्त कब शुरू होता है और कब तक रहता है? उसका अफजल वक्त कौन सा है? तहज्जुद की नमाज की कितनी रकातें अदा कर सकते हैं? इन तमाम सवालों के जवाब आज के इस एक ही वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। इसलिए कि इस वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। वीडियो को आपने आखिर तक देखना है ताकि आपको हर एक बात अच्छी तरह समझ आ सके। उसी एक ही वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपके बहुत सारे गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगे। याद रहे, तहज्जुद की नमाज बहुत ही फजीलत वाली नमाज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारका का मफहूम है, फ़र्ज़ रोज़ों के बाद सबसे अफजल रोज़ा मुहर्रम का रोज़ा है। फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज यानी तहज्जुद की नमाज है। इसलिए हमें तहज्जुद की नमाज ज़रूर अदा करनी चाहिए। उससे अल्लाह का क़ुर्ब हासिल होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये नमाज बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये भी याद रहे कि तहज्जुद की नमाज का वक्त क़ुबूलियत का वक्त होता है। उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन दुआएं कबूल फरमाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान दुनिया पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाता है और अल्लाह के तरफ से ऐलान किया जाता है, हाय कोई मुझसे मांगने वाला अपने गुनाहों की बख्शिश मांगे और मैं उसे बख्श दूँ। हाय कोई मुझसे रिस्क मांगने वाला, मैं उसे रिस्क अता कर दूँ। कोई बीमारियों से शिफा मांगने वाला, मैं उसकी बीमारी दूर कर दूँ। ये क़बूलियत का वक्त होता है। इसलिए हमें चाहिए हम तहज्जुद की नमाज की पाबंदी करें। अब आइए नाज़रीन, बात करते हैं तहज्जुद की नमाज की नियत कैसे करेंगे। याद रहे कि नियत ये दिल का पुख्ता इरादा है। ज़बान से अल्फाज अदा करके नियत करना ये ना नमाज के फ़राइज़ में से है और ना वाजिबात में से। अगर ज़बान से नियत कर ले तो बेहतर है, नहीं तो कोई गुनाह नहीं। ऐसा नहीं कि आप ज़बान से अल्फाज अदा करके नियत करेंगे तभी आपकी नमाज होगी, वरना आपकी नमाज नहीं होगी, आपकी नियत नहीं होगी। असल में नियत कहते हैं दिल का पुख्ता इरादा करने को। आपने दिल में इरादा कर लिया, आपने दिल में कह दिया कि मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ, बस इतना काफ़ी है। ज़बान से अल्फाज अदा करके नियत करना यह ज़रूरी नहीं है। आप नियत इस तरह से करेंगे, मैंने 2 रकात तहज्जुद की नमाज की नियत के वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के मुँह मेरा काबे शरीफ के तरफ अल्लाहु अकबर नियत करने के बाद आपने नमाज शुरू करेंगे। अब तहज्जुद के हवाले से मैं यहाँ पर कुछ अहम और बहुत ही ज़रूरी बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ। क्या तहज्जुद के लिए सोना ज़रूरी है? देखिए, इसमें उलमा इकराम का इख्तलाफ है। बाज़ उलमा इकराम फरमाते हैं उसके लिए सोना ज़रूरी नहीं है और बाज़ फरमाते हैं उसके लिए सोना ज़रूरी है। असल जो है वह तहज्जुद की नमाज नींद से बेदार होने के बाद जो नमाज अदा की जाए वो तहज्जुद की नमाज है। जो उलमा इकराम फरमाते हैं उसके लिए सोना ज़रूरी नहीं है, वो भी यही कहते हैं अफजल यह है सोकर नींद से बेदार होकर तहज्जुद की नमाज अदा की जाए। अगर आपको नींद नहीं आती या आप सोए नहीं हैं, जब भी आप तहज्जुद की नमाज पढ़ लेते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको तहज्जुद का ज़रूर सवाब अता फरमाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं तहज्जुद की नमाज का वक्त कब शुरू होता है और कब तक रहता है। तहज्जुद की नमाज का वक्त जब आपने ईशान के 4 फ़र्ज़ अदा कर लिए, आपके लिए तहज्जुद का वक्त शुरू हो गया और रात के किसी भी हिस्से में आप नींद से बेदार होकर उठकर तहज्जुद की नमाज अदा कर सकते हैं। और उसका आखिरी वक्त फजर है, यानी जैसे ही फजर की नमाज का वक्त शुरू हो गया, अब तहज्जुद की नमाज का वक्त ख़त्म हो जाएगा। यानी ईशान की नमाज का जब तक वक्त है तहज्जुद का वक्त भी है। आप तहज्जुद पढ़ सकते हैं। जैसे ही फजर की नमाज का वक्त शुरू हो गया, ईशान का वक्त ख़त्म हुआ, अब तहज्जुद की नमाज का वक्त भी ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह उसका अफजल वक्त जो है वो रात का आखिरी हिस्सा है, यानी जो सहरी का वक्त होता है, ये सबसे अफजल वक्त है। उस वक्त तो तहज्जुद का नमाज अदा करना सबसे अफजल है, क्योंकि उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमानी दुनिया पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाता है।
اس وقت اعلان کیا جاتا ہے جس طرح کہ میں نے پہلے حدیث کا مفہوم بیان کیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں تہجد کی نماز کتنی رکعتیں پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، تہجد کی نماز آپ 2 رکعتیں بھی پڑھ سکتے ہیں، 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، 6 بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں، اسی طرح 12 رکعت بھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، آپ کے پاس وقت زیادہ ہے، آپ 6 رکعت پڑھ لیں، 4 بھی پڑھ لیں، 8 بھی پڑھ لیں، اسی طرح 12 بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر وقت کم ہے تو 2 رکعت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ کو تہجد کی نماز کا ثواب مل جائے گا۔ اب آئیے ناظرین بات کرتے ہیں تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کتنے بار پڑھنی ہوتی ہے، کیونکہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں تہجد کی نماز میں پہلی رکعت میں 8 مرتبہ، دوسری میں 7 مرتبہ، تیسری میں 6 مرتبہ، اسی طرح 5 مرتبہ، 4 مرتبہ، 3 مرتبہ، 2 مرتبہ اور آخری رکعت میں 1 مرتبہ بعض لوگ یہ طریقہ اپناتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہی تہجد کی نماز ادا کرنی ہے۔ دیکھیں، تہجد کی نماز یہ نفل نماز ہے، اور نوافل کے جتنے بھی طریقے بیان کیے جاتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ مستحب ہیں۔ ایسا نہیں کہ اگر کوئی شخص سورہ اخلاص 8 مرتبہ پڑھے گا پہلی رکعت میں تو جب ہی نماز ہوگی ورنہ نہیں ہوگی، ایسا بالکل نہیں ہے۔ تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص چاہے 1 ہی مرتبہ آپ پڑھ لیں اور ہر رکعت میں ہی 1 مرتبہ آپ پڑھتے جائیں، تب بھی آپ کی تہجد کی نماز ہو جائے گی۔ اسی طرح تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کے علاوہ اور بھی اگر کوئی دوسری صورت آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ کی نماز تب بھی ہو جائے گی۔ مجھے امید ہے آپ کی یہ جو چند غلط فہمیاں تھیں، چند مسائل جو آپ جاننا چاہتے تھے، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ اب ایک اور ضروری اور اہم بات یہ ہے، تہجد کی نماز ادا کیسے کرنی ہے۔ سب سے پہلے نیت کرنی ہے۔ نیت اصل میں دل کا پختہ ارادہ ہے۔ نیت کر لیں میں تہجد کی 2 رکعت نماز ادا کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، بس اتنا ہی کافی ہے۔ نیت کرنے کے بعد تکبیر تحریمہ کہہ کر ہم نے نماز شروع کرنی ہے۔ یہاں پر ایک چیز میں اور بھی بتانا چلو، تکبیر تحریمہ سورتوں کو پڑھنے میں اتنے آواز ضرور ہونی چاہیے، اگر آس پاس کے کوئی شور نہ ہو تو آپ کی آواز آپ کے کانوں تک پہنچ جائے، اتنی آواز ہونا ضروری ہے۔ بعض لوگ بہت بڑی غلطی کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی نماز ہی نہیں ہوتی۔ وہ کرتے کیا ہیں؟ ایسے ہی خاموشی کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، نہ تکبیر تحریمہ میں ان کے ہونٹ حرکت کرتے ہیں، نہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں ان کے ہونٹ حرکت کرتے ہیں، بلکہ ساری نماز میں ہی وہ خاموشی سے کھڑے رہتے ہیں۔ اگر ان سے اس بارے میں پوچھا جائے تو کہتے ہیں ہم دل ہی دل میں پڑھ رہے ہیں۔ یاد رکھے گا، اس طرح نماز نہیں ہوتی۔ تکبیر تحریمہ نماز کے فرائض میں سے ہے، یعنی الفاظ ادا ہونے چاہیے اور اتنے آواز ہونی چاہیے آپ کے کانوں تک آپ کی آواز پہنچ جائے۔ اگر آس پاس شور نہیں ہے، سورہ فاتحہ، اسی طرح سورہ یہ تمام اور سورہ چیزیں تمام آواز میں ضرور پڑھنی چاہیے۔ آپ کے کانوں تک آپ کی آواز پہنچ جائے، دل ہی دل میں جو پڑھتے ہیں ان کی نماز نہیں ہوتی۔ یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے، اس کو دور کرنا چاہیے۔ ہم نے تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کرنی ہے، بقیہ نماز دیگر نمازوں کی طرح ادا کرنی ہے۔ یہ تہجد کی نماز پڑھنے کا بالکل آسان سا طریقہ ہے۔ اس میں ایسا نہیں کہ کوئی خاص صورتیں پڑھی جاتی ہیں، اس کے پڑھنے کا کوئی خاص طریقہ ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ جس طرح 2 رکعتیں ادا کی جاتی ہے، اسی طرح تہجد کی نیت سے 2 رکعتیں کر کے آپ جتنی رکعتیں پڑھنا چاہیے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ کو میرے یہ باتیں سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ کے توفیق عطا فرمائے۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر کرنا بالکل نہ بھولے گا، اور مزید ایسے ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ ناظرین اکرام، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ